आज के डॉक टॉक सेगमेंट में ज़रा बात करना चाहेंगे स्नीकी शुगर के हवाले से। कई दफ़ा हम कोई चीज़ खा रहे होते हैं और हमें अंदाज़ा भी नहीं होता कि उसके अंदर कितनी हिडन शुगर है। मिसाल के तौर पे केचप की अगर हम बात करें तो उसमें तकरीबन 5 से 6 टीस्पून शुगर आपको मिल जाती है इन अ सिंगल सर्विंग ऑफ केचप एंड मे बी मोर। आपको नहीं पता कि आपके ब्रांड ने किस किस्म की रिफाइंड उसके अंदर स्टेबलाइजर्स, प्रिजर्वेटिव्स और फ्लेवरिंग्स इस्तेमाल की हुई हैं। तो इस तरह की कई चीज़ें जो बच्चे बड़े आनन फानन इस्तेमाल कर रहे होते हैं, जंक फूड का बहुत इस्तेमाल कर रहे होते हैं, इट इज़ कॉजिंग स्पाइक्स इन देयर शुगर लेवल्स। और हाल ही में हमने ये देखा है कि चाहे टाइप 1 की बात की जाए, टाइप 2 की बात की जाए, छोटे बच्चों में ज़ियाबतीज़ यानी डायबिटीज़ बहुत कॉमन होती चली जा रही है। इनकी वजूहात क्या हैं, और अगर आपका बच्चा डायग्नोस हुआ है विद डायबिटीज़ तो फिर यकीनन जो इर्द गिर्द जंक फूड है, जो स्नैक्स हैं, उसकी वजह से उसका दिल भी ललचाता है। लेकिन क्या किया जाए उस वक्त एज एन ऑल्टरनेटिव? किस तरह प्रिवेंट कर सकते हैं? क्या प्रिवेंट किया जा सकता है डायबिटीज़ को? क्या इसमें जेनेटिक्स का बहुत बड़ा हाथ होता है? इस तरह के बहुत सारे सवालों के जवाब देने के लिए आज हमारे साथ मौजूद हैं डॉक्टर अस्मा अहमद। आप असिस्टेंट प्रोफेसर हैं, कंसल्टेंट हैं एट द आगा खान यूनिवर्सिटी हॉस्पिटल। आइए आपसे बात करते हैं। अस्सलाम वालेकुम अस्मा। जी अस्सलाम वालेकुम। जी अस्मा, बहुत बहुत शुक्रिया वक्त निकालने के लिए। मुझे बताइए कि पाकिस्तान में कई हवालों से कहा जाता है कि इट इज़ अ मेडिकल इमरजेंसी, लेकिन चाहे हम कार्डियोवैस्कुलर डिजीज़ की बात करें या फिर हम डायबिटीज़ की बात करें, ये नंबर इतनी ख़तरनाक हद तक कैसे बढ़ रहा है? सो जैसे आपने बात शुरू की कि वी वर टॉकिंग अबाउट डायबिटीज़। तो डायबिटीज़ में जो है वो टाइप 1 भी होती है और टाइप 2 भी होती है। तो टाइप 1 जो है वो तो बच्चों में जो है वो हमेशा से है, लेकिन जो मेडिकल इमरजेंसी की आप बात कर रही हैं, इट एक्चुअली पॉइंट्स आउट कि डायबिटीज़ जो टाइप 2 है वो बच्चों में ज़्यादा हो रही है। एंड इट इज़ बिकॉज ऑफ द फैक्ट कि हमारे यहाँ ओबेसिटी भी ज़्यादा हो रही है। तो ज़्यादा लिंक जो है वो टाइप 2 डायबिटीज़ का वो ओबेसिटी के साथ है। तो जो बच्चों में मोटापा है, उनकी ईटिंग हैबिट जैसे आपने बात की थी, एंड बिकॉज ऑफ दीज ईटिंग हैबिट्स एंड लाइफस्टाइल में जो लैक ऑफ फिजिकल एक्टिविटी है, एंड देयर अदर फैक्टर्स टू, जैसे कि अगर ख़वातीन में जब ख़वातीन जो है वो कंसीव करती हैं, हामला होती हैं, और उसमें जो जेस्टेशनल डायबिटीज़ हो जाती है, उनका वज़न ज़्यादा होता है या उनको हार्मोनल फैक्टर्स होते हैं, वो भी जो है बच्चों में टाइप 2 डायबिटीज़ जो है वो क्रिएट कर सकती है। इसके साथ साथ बच्चों का बर्थ वेट इट इज़ ऑल्सो इम्पॉर्टेंट, कि जब बच्चे जो है पैदा होते हैं और उनका बर्थ वेट कम होता है, और हम समझते हैं कि बर्थ वेट कम है तो उनको तो कभी डायबिटीज़ नहीं हो सकती, इट इज़ एक्चुअली ऑल्सो अ रिस्क फैक्टर टू डेवलप टाइप 2 डायबिटीज़ इन चिल्ड्रन। इसलिए क्योंकि अगर बर्थ वेट कम होगा और उसके बाद वो रैपिडली उनका जो लाइफस्टाइल चेंज होगा, जब खाना पीना चेंज होगा, और उसमें जंक फूड या जो हमने हाई कार्बोहाइड्रेट डाइट या मील की बात की है, तो उसकी वजह से भी जो है वो टाइप 2 डायबिटीज़ बच्चों में होने के ज़्यादा चांसेस होते हैं। फिर जीन्स की बात की, जेनेटिक्स विच यू कैन नॉट मॉडिफाई, कि अगर फैमिली हिस्ट्री है, अगर आपके फर्स्ट डिग्री रिलेटिव में जो है वो डायबिटीज़ है, then you have more chances to develop type 2 diabetes. So we cannot pinpoint one factor because it's a multifactorial disease. तो बहुत सारे factors होते हैं। How do we inculcate healthy eating habits? क्योंकि एक जो हर घर में मैं माजरा देखती हूँ कि अभी अगर आप टाइप A, टाइप 1, टाइप 2 डायबिटिक ना भी हों, बच्चे जो हेल्दी चीज़ें होती हैं उनसे ज़रा दूर भागते हैं। उनको वेजिटेबल्स खिलाना, उनको घर का बना हुआ खाना खिलाना बड़ा मुश्किल होता है। और अब क्योंकि क्विक फिक्सेस, ईजी फिक्सेस मौजूद हैं, वालदैन और अक्सर माएँ ये कहती हैं कि भाई ना खाने से बेहतर है, चलो ये अब इस वक्त नगेट्स मांग रहे हैं, इनको नगेट्स बना के दे दो या इनको नूडल्स दे दो। तो इस तरह हम आहिस्ता आहिस्ता व्हेन वी गिव इन टू देयर जिद, इसका क्या असर पड़ रहा है, एंड हाउ डू वी ब्रिंग देम टू हेल्दी ईटिंग हैबिट्स? आई थिंक वही है कि हेल्दी ईटिंग हैबिट्स तब तक चेंज नहीं होगी जब हम सिर्फ बच्चों पे कंसंट्रेट करेंगे। तो हम बच्चों पे ही कंसंट्रेट करें कि बच्चों ने क्या खाना है। यू हैव टू काइंड ऑफ वर्क ऑन द होल फैमिली यूनिट। तो इसीलिए जब हम डायबिटीज़ देखते हैं, इधर हम टाइप 1 डायबिटीज़ देखें, टाइप 2 डायबिटीज़ देखें, और जब हम काउंसलिंग करते हैं तो हम सिर्फ बच्चों की काउंसलिंग नहीं करते, हमें फैमिली डायनामिक्स देखने होते हैं, उनके कल्चरल फैक्टर्स एंड अदर फैक्टर्स के डाइटरी प्रेफरेंसेस क्या है, पेरेंट्स की डाइटरी प्रेफरेंसेस क्या है, ऑफ ओल्डर सिबलिंग्स। सो यू हैव टू काइंड ऑफ वर्क ऑन दैट, बिकॉज जब तक आप उस पर काम नहीं करते तो इट इज़ नॉट ओनली फॉर चिल्ड्रन जिनको डायबिटीज़ है, डायबिटीज़ प्रिवेंशन में भी, और वो बच्चे भी जिनको डायबिटीज़ नहीं है, मे बी रिस्क फैक्टर्स भी नहीं है, क्योंकि वो ऑब्वियसली ईटिंग हैबिट्स की वजह से वो भी डेवलप कर सकते हैं। सो यू हैव टू वर्क ऑन द होल फैमिली यूनिट के, और वो तब चेंज होगा जब टेबल पे बैठ के पेरेंट्स भी वही खाना खा रहे हैं जो बच्चे खा रहे हैं। तो जब तक हमारे ईटिंग हैबिट्स चेंज नहीं होंगे, हमारे बच्चों के भी ईटिंग हैबिट्स चेंज नहीं होंगे। लेकिन मुझे बताएं अस्मा, व्हाट अबाउट
اسما واٹ اباؤٹ سم آف دا مسلیڈنگ مارکیٹنگ انفارمیشن دیٹ وی گیٹ؟ ہمارے یہاں کئی ایسی چیزوں کو انرجی فوڈ یا پہ ہیلدی فوڈ کے طور پہ مارکیٹ کیا جا رہا ہے، بچوں کی گروتھ کے لیے ان کو لازم قرار دیا جا رہا ہے کہ جی اس سے بچے کی وٹامن اور نیوٹریشنل نیڈز بھی پوری ہوتی ہیں اور اس سے بچے کا قد بھی بڑھے گا، وزن بھی بڑھے گا، دماغ بھی شارپ ہوگا. لیکن جب ایکچولی ان کو دیکھا گیا ہے ان کے انگریڈینٹس کو، ابھی حال ہی میں آپ نے دیکھا ہوگا کہ ایک بہت بڑا کیس آیا ہے کہ یہ بڑی بڑی ملٹی نیشنل کمپنیز کے جو فارمولا پیکج فوڈز ہیں وہ پوری دنیا میں ایک جیسے نہیں ہیں. جو وہ ترقی پذیر ممالک کو یا جہاں پہ ہمارے جیسے ملک ہیں جو ڈیولپنگ کنٹریز ہیں جس میں انڈیا، بنگلہ دیش، افریقہ کے کئی ممالک شامل ہیں، ہمارے ہاں پیکج فوڈ میں جو شوگر کانٹینٹ ہے، جو پرزرویٹیوز کا کانٹینٹ ہے وہ کئی گنا زیادہ ہے. آن دی ادر ہینڈ کیونکہ ترقی یافتہ ممالک میں اس کے لیے روک تھام کے لیے قوانین زیادہ سخت ہیں تو وہاں پہ ان کے فارمولاز قدرے مختلف ہیں، لیکن اس بات کو پاکستان جیسے ملک میں اٹھایا نہیں جاتا. آپ اس پہ کچھ کہنا چاہیں گے؟ اس میں جو ہے وہ آئی تھنک ہر ایک کا بہت زیادہ رول ہے، میڈیا کا اور ہیلتھ کیئر پروفیشنلز کے. ہمارا ہیلتھ کیئر پروفیشنلز کا جب یہ ہے کہ ہمارے پاس جو پیشنٹس آتے ہیں تو ہم ہمیں اویئرنیس دیتے ہیں. a lot of people ask about these energy drinks and formulas اور ہم اس کو ہمیشہ ڈسریگارڈ کرتے ہیں اور منع کرتے ہیں. بیکاز اگر آپ نیچرلی بھی دیکھیں تو ہمارے پاس بہت ساری چیزیں ہیں. جیسے اگر ہم شروع سے ہی بات کریں کہ بریسٹ فیڈنگ کا نہ رول آپ کے نیوٹریشنل کمپوننٹ ہے بلکہ امیونٹی اور باقی چیزوں میں بھی ہے، ڈائبٹیز کو پریونٹ کرنے کے لیے. سو دیر لاٹ آف ادر تھنگس جو کہ نہ صرف بچوں میں اچھا ہے بلکہ مدر کے لیے بھی جو اچھا ہے کہ مدر میں بھی ڈائبٹیز پریونٹ کرتا ہے اور بچوں میں بھی کرتا ہے. سو آئی تھنک ہیلتھ اویئرنیس از دا کی، جس میں میڈیا کا بہت زیادہ رول ہے. اور جو آپ فارمولاز کی بات کریں تو وہ فارمولاز تک نہیں رکتے. اگر آپ اب سپر مارکیٹ میں جائیں تو وہاں پہ پرائم اور آئی شوڈ ناٹ ٹیک نیم بٹ دیر آر سو مینی انرجی ڈرنکس جو کہ بچے دیکھتے ہیں، اٹریکٹ ہوتے ہیں، بچے اسپورٹس ایکٹیویٹیز کے لیے جا رہے ہوتے ہیں اور یوزلی پیرنٹس اور ان کو ان کے جو ٹیچرز ہوتے ہیں وہ بھی اس کو کہتے ہیں کہ کرنا چاہیے. تو آئی تھنک اس میں میڈیا کا بہت رول ہے. بیکاز میں نے ابھی تک میڈیا میں کوئی ایڈ ایسا نہیں دیکھا ہے. جیسے کہ ہم اسموکنگ پہ بات کرتے ہیں تو ہم وہاں اس لیول تک پہنچ گئے ہیں کہ اسموکنگ کو ہم نیچے لکھ رہے ہوتے ہیں، لیکن ہم نے کبھی ان انرجی ڈرنکس پہ بات نہیں کی، ہم نے کبھی اس فارمولاز پہ بات نہیں کی ایکسیپٹ فار دیز پروگرامس. سو آئی تھنک ایڈورٹیزمنٹس اور اس کے تھرو جو ہے ہم نے کبھی ان کے کلیمز کو بھی کویسچن نہیں کیا. کئی دفعہ آپ دیکھیں کہ لوگوں نے کہا ہوتا ہے کہ جی بسکٹ کا ایک پیکٹ اگر آپ اپنے بچے کو 6 بسکٹ ہمارے کھلائیں گے اس کی غذائیت ایک روٹی جتنی ہے. وی نیور کویسچن دیز کلیمز اینڈ دیٹ از ویئر وی آر ایٹ فالٹ ایز اے سوسائٹی. ایک اہم سوال یقیناً یہ تھا کہ ہاؤ ڈو چلڈرن ود ڈائبٹیز کیری آن ود دیئر ڈیلی ریکوائرمنٹس اینڈ ڈیلی لائف اسٹائل ویری کوئکلی. کیا زندگی کے مختلف شعبوں پہ اگر ہم بات کریں ان کی اسپورٹس ایکٹیویٹی، ان کا پڑھنا لکھنا، کیا اس پہ بہت اثر پڑتا ہے؟ اسما آئی بلیو اسما ہم سے ڈسکنیکٹ ہو چکی ہے بٹ اسما آپ کو میری آواز آ رہی ہے؟ جی بتائیے. جی آپ کی آواز آ رہی ہے. تو اثر پڑتا ہے اگر وہ لوگ اپنی ڈائبٹیز کو اون نہ کریں تو. امپاورمنٹ از دا موسٹ امپورٹنٹ تھنگ اور وہ آتی ہے کہ جب آپ ملٹیپل کاؤنسلنگ کرتے ہیں، پیرنٹس کو انوالو کرتے ہیں، فیملی انوالو ہوتی ہے جب ایک بچہ ڈائبٹیز کے ساتھ ڈائگنوز ہوتا ہے تو اس میں اگر اس کو پہلے سے پتہ ہے کہ یہ کنڈیشن ہے، ہم تو اس کو ڈیزیز بھی نہیں کہتے بیکاز اٹ ہیز بیکم سو کامن. یہ کنڈیشن ہے جس کے ساتھ مجھے ڈیل کرنا ہے، اس کے یہ لوازمات ہیں، اس میں یہ ٹریٹمنٹ ہے، اس میں یہ لائف اسٹائل چینجز ہیں وچ آئی ہیو ٹو ڈو. تو ان اے وے ان کے اگر لائف اسٹائل چینج ہوتا ہے تو پورے گھر کا لائف اسٹائل چینج ہوتا ہے اور مے بی کارڈیوواسکولر رسک بھی آگے جا کے جو ڈیزیز رسک ہوتے ہیں، جو کرونک ڈیزیزز کے، وہ کم ہو جاتے ہیں بیکاز دے آر مور پرٹیکولر اباؤٹ دی ہیلتھ کنڈیشن. جس طرح اگر آپ کی نظر کمزور ہو تو آپ نے اینک لگانی ہے، اسی طرح اگر آپ ٹائپ 2 ڈائبٹیز کے ساتھ ڈائگنوزڈ ہیں تو اپنی انسولن اور باقی چیزوں کو آپ نے مینیج رکھنا ہے. بہت شکریہ ڈاکٹر اسما احمد ہمارے ساتھ موجود تھیں. آج ہم نے ڈاک ٹاک میں بچوں میں جو پریولنٹ ڈائبٹیز ہے اس کو ڈسکس کیا.